चलो सलवात हो बुलंद आवाज़ में खुतबा खत्म कर देते तो सब जुड़े बैठे हो सुनने वास्ते मेरी तबीयत बड़ी खड़ोती पढ़ने वास्ते सलवात पढ़ो तो तुम्हें कसीदे सुना वा दस फिर भी तकलीफ करो उची सलवात पढ़ो सरकार मजमा बैठे ही बड़ा फ्रेश थे बड़ी मौज में के ढिल क्यों लाई कसीदा सुनाई आका हुसैन अलैहिस्सलाम दी अज़मत दा जिस कसीदे ते इस साल मैं अवार्ड मिले वो तो हम सुना ले हुसैन Oh,
26-27 साल इस हदीस का तर्जमा इन्हें ना मैं कर सकिया न पढ़ सकिया न किधर सुने तीन शबान को आका मुहम्मद मुस्तफा धारे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की आमद हो चुकी है। सरकार ने फरमाया मेरा हुसैन दी हो अगो जवाब आख्या गया अजय गौसले विलादत नहीं होया। सरकार ने चेहरे के जलाल आ गया। सरकार ने फरमाया तू सर कौन मेरे हुसैन गौसल देवर वाली पाके ताहरे चाह दे हो। सरकार मोहम्मद मुस्तफा के हाथ से आका हुसैन अलैहिस्सलाम आए। सरकार चुके पहले हुसैन बादशाह की पेशानी चुमी वत सोनी अखी चुमिया वत रुखसारे चुमे वत लब चुमे वत सीना चुमिया वत हाथ चुमे वत जुबान चुसा के नबी अंदर सुल्तान ने करी गला के भाई बिस्मिल्लाह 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 बिस्मिल्लाह
बिस्मिल्लाह सीने में अपार सीने में अपार के कदमों की धमक है पप के जर्रों की सरे आज तलक है वली दरबार चाहे जहरा बच्चन
दरबार के बारो सारे आख्या मेरे पुत्र भिरा भतीजे रुक जाओ, मैं तनहा बनना है उस कले न। सारे रुक गए, सरकार अब्बास नाल चलते रहे। इमाम ने फरमाया राजी तै मेरा हुक्म नहीं सुनिया, सही सुने, रुकिया क्यों नहीं? बोला तू सब पुत्र दे भिरावा दे भतीजिया नु आके राजी तू कौन है? मैं नौकरा। इमाम दी दाड़ी हिंजू नाल पुछ गई, परेशानी चुन के आते तू सजा प्या नौकर जमाना कहने तू मेरे बाबे अली दी तस्वीर है, तू नौकर नहीं मेरे वीर है। हुक्मे रुकवान ये दरवाजा कोई खैबर दा भारी, मैं जानता तेरे च मेरे बाबे अली गल क्यों रखा। अगर मेरे मिजाज के खिलाफ कोई गल हुई मैं या उच्चा बोले सा या नारे तकबीर बुलंद करे सा। दरवाजा उखाड़ के अंदर आ गए, सरकार अंदर गए, अंदर कुंडी लगी है ना, ते अली अकबर चाचा ने बैठे, चाचा इन्हें नीयत ठीक तो नहीं लगती, कुंडी क्यों लाई ने? परेशानी चुप के फरमाते ने गाजी तेरे नाल ते आज इजाजत कितनी मिली हुई जो दरवाजा उखाड़ सरकार दरबार चाहे वलीद कुर्सी दी सरकार बैठे क्यों सदे यजीद का खत सामने रखे। इमाम ने खत पढ़िया ते इन्ना लीला पढ़िया ते फरमाया वलीद मुझ जैसा उस जैसे दी बैयत कदी भी ना करे सकता। वो शराबी उदे खानदान नु तू जान दे मेरी मां बतूल है, मेरा नाना रसूल है, मेरा बाबा अली है, मैं हुसैन हूं। रात दी ओवंदेस मिशन दे विच मैं कल्ला नहीं, मेरे भाईवा मैं मुकम्मल जवाब में चित्ते नहीं कुले यादा आका टुर बनू सरकार तुरन निर्वाण बेगैरत ने कोई इशारा किया जी होर हुसैन कल्ला ही साल कलम कर ले। जो बाहर चला गया वह दुनिया की कोई ताकत इन्हें नजदीक नहीं आई सकती, इसका गाजी जवान हो गया। वलीद ने कोई इशारा जो किया तलवार चमकी है, इमाम ने मुल्क दुश्मन की अख अख पाई। समझ के तू खबर नहीं दरबार में बाबू मदीना खबर नहीं दरबार के बाबू मदीना
सिर्फ एक मिनट मेरे पास दे, दुआ देना वली दे दरबार च वल्ले मुसाफिर होके बेणी दरवाजे ते खड़िया बेण ने बिरा दा चेहरा दिखा ते फरमाया राजे कथे मेरे गाजी साधना मरदामन बना के खड़े बेण की परेशानी चमक फिर मैंने गाजी को कुछ ना आखे बिस्मिल्लाह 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 इमाम ने दसिया मेरी बेण को तो अगे हाथ खड़ा मारे मने ये जड़ी जमीन हली गाजी के जलाल तो हली तैयार हो जिद अली अकबर के हिस्से की भेण का ना कोई नहीं ना नदी रेव मां बतौल की मजाक थे हसन बिरा मजाक थे आखिरी आखिरी दीदार होता करे दहरा दन अपने नानके शहर अठावी रजब की दीगिर हो गई दीगर मैं अरब का रिवाज कानून पड़े कोई मुसाफिर किदू का मुसाफिर दीगर तुरता पे हो अरब का कानून आई वो लोग दीगर कहीं ना तुरंत बने भज भज के मिन्नत करेंगे हाथ जुड़े गिर कभी किसी ने तुरन नहीं दिता यह पहाड़ी इलाका है इस वेले अस दुश्मन नहीं तुरन देने दिन अज रात उठाई रह पाओ कल भी तुर बने फजर आली नमाज तो बाद तुर बने इमाम दीगर तैयारी ना की जो कोई मैनू ही आखसी तेरे नाने मुहम्मद का शहर है इतने तेरी मां बतौल की मजार है तेरे हसन बिरा की मजार है नाल तू कला नहीं तेरे नाल पर्देदार भेड़ी है तेरे नाल दीन आज रात रह पाओ दीन टुर वे मैं कुरान की कसम है सिवा एक बंदे ने कह नहीं आखी एक सहाबी है उरवा गफारी नबीना हो चुका ही बदल काज मारिया कहता है सुन गई इतनी बुलंद भाई अमीर शाह की रोवर की आवाज आई जो जहरा का चंद मदीने तुरे इस उर्वा गफारी के कान पे आवाज पई इस अपनी बेटी को पूछे पैर बारे से किताब के लफ्ज खड़ा करना एक एक लफ्ज में डालना पैर बारे से आदि नहीं बाबा बारिश का अदबत बदल का क्यों मारिए मेरे कान पे आवाज आई है बदल काज नहीं मारी अज पाक पतूर का वेड़ा पे हुसैन भेड़ा गिन के इराद तुर अदा मेरा हाथ पकड़ के हुसैन को गिन वे धीरे को हाथ पकड़ा के आका हुसैन ने सलाम के पेरा ते आके चिटी डाली रखे अदे तेरे नाने मोहम्मद साहबियो तेरे नाने जो मुंह सुने मेरा हुसैन इराद वैसी मारे वैसी मैं नहीं मंजन देता तेरे नाम में सुने फेरी तैयार है इमाम प्यार करके मैंने नाना उलवा तू आ गए जो इराद शहीद हो ऐसे नवा जरा कि नाने मोहम्मद आके हुन दीन नहीं हो बचला तुर मन तक तेरी मन्ना या नाने मोहम्मद की मन्ना फरमाया मेरी नहीं मन नाने मोहम्मद की मन अरमान है कि आज जवानी हो गई तेरे तू कुर्बान होगा जमाना आख्या जो नाने का सहाबी इन कुर्बान है लेकिन मैं जईफ हो गया ये अरमान कबर तेरा से मैं नाबीना हो चुका मेरे दो जवान पुत्र मां की अजमत वास्ते उन्हें नौकरों को नाल नहीं बन जो औखी बनी सदका दे दो पुत्र करबला में चाहिए उर्वा गफारी के दो पुत्र करबला में चाहिए क्या इको सहाबी बच गए सुनियो साहबी कभी नहीं रह गए बाकी किन किन उन्हों की औलाद कोई नहीं जिन्होंने वेड़े चोर का बल नहीं आता वो दिन
مچا میں ٹر پئی ہے باقی مخلوق زیادہ نہیں رہی اٹھ باہ گئے اس دروازے تے جتھے ملک الموت رک دے جتھے نبوت رک دی ہے یہ محفل کہنے واسطے آئے تھے ہوتے جنہوں نے ویلے کیوں ان کا مل نہیں اعلان ہوئے طالب آ رہا بچے سنبھالو چابیاں سہراب دیو محمد تیار سوار دین تے اوکھی بن گئی ڈیڈھی والا مول علی اکبر دی بھین سات سال دی سیدادی جھکی ہوئی کمر نال ڈیڈھی دے مول چ آ بیٹھی بیبیاں تالے مار کے چابیاں سہراب دے دی ہر آمن والی بیبی نو آدھی چابیاں کیوں دے دی ہوں میں کوئی دروازے کھولنے چابی دی لوڑ نہ ہوندی جے تالے کھول لے میں تے تہاڈے بعد چکرا مار مار کے مر رہا ساں پردے دار سوار ہو کے بکرا مضمون اکو سطر میں پڑھ کے دعا دینی اپنے بھائی تے کدا ٹائم ہے میں کل منگے تھوڑی جی جلدی ہے امام نے پوچھا عباس فرشت مطابق ماں مل تے کون نہیں آیا لفظ سو اور پہاڑ دے غیرت مند آزاد جڑے غازی دے مرید ہو غازی مولا دے ہنجو لڑے پے حق جوڑ کے فرمائے دے آقا میں کوئی ہن جیندا کھڑا میں اس ویلے تے مر گیا تے تے میری سین دا قدم گھر تو باہر آ گیا میں نام چاہتا جو زہرا دے دیا میں دے جیندے جنگل وچ رل وجا میرا تے جنازہ تواڈے نال آ میں ماں دی عظمت واسطے اے لگیو جندے بھی آپ دیکھو جڑا پردے دار رہ گیا انہوں ہی آپ دیکھو امام جان دے اندر قدم رکھیا کیا دیتا ہے علی اصغر دی اما دی کیڑی حالت 18-19 دن دا پتر کدی چا لے دے کدی سما دے دے کئی ال پاک رسول دا روضہ وے دے کئی ال سارے لگے جندر وے کے ٹھڈا صاحب کے فرمان دے کہ بد نظر تیرے نظر لا تیرے لگے تالے رباب دا ویکھے مینو پہلے موت آ بنیا جے امام نے حقل مر لبا تے نا عورت پہلے دسیا ہن تے مڈی بھیڑا تھک گئی اس ہتھ بند کر دیا تے میری دو مجبوریاں میں تے تیری نوکرا تیری بھیڑا دی نوکرا سیدا دا مجبوری ہے دس دیلیا دی پہلی مجبوری اس گھر نو تالا مارنا تیری ماں بتول دے گھر دا دروازہ دوسری مجبوری ہے چابی سغرا نو دے اگر میں چابی دیونی ہے نا وقت بھیڑا نو آکھو معاملہ تو لایا آوے یا میں مر مل لے یا سہرا مر مل لے جدو میں چابی جتنی ضرور آکھسی آئی سکی ہو گیا کلا نہ چھوڑیا بسم اللہ آفرین آفرین سیدہ درب آپ چابی میں نو دے میں جانا اپنے ہتھ نال میرے امام نے اپنے گھر نو تالا مارے کڈا صاحب کے فرمانن کا عبد اللہ سے سیدا دا لگا اب میں جا مڈی دی جاے چاب جاے جڑے چٹی اندازی والے بدل بیٹھے ہو دیا دے پیو بیٹھے لفڑے ان امام دی دے پاسے ٹرن پیو دے چہرے دی اچ دی دلیا تے کوٹھیے بابا کھول کے بسم اللہ میرا مسافر بابا بسم اللہ میرا پردیسی بابا غریب دھی یاد آ گئی ہے اللہ گواہ نو پیو بابا کھولیے نو دھی بابا کھولیے نو جد پیو تے دھی مل دے پین اللہ دا ہاتھ چلنے لگ گیا ہے نبی روے لگ گیا ملائکہ تو تسبیح چھٹ گئی ہے دھی پیو دے ہاتھ چم دیے پیو دھی دا ساتھ چم لے یعنی بابا میں سنے میرے اکبر براہ دی شادی ہونی ہے میرے شادی تے ضرور سجے سیدہ دا شادی ہوئی تے دس محرم ہوئے یہ دس میں شادی ہوئی تے ستوین ہو اکبر کے نوچ بابا میں غریب آمد بھلنے نہیں غیب تو وادی حسین جلدی مل کے ٹور ورنا عرص دھائے پہنچے دیتا ساتھ چپ کے فرمائنے میں اجازت یعنی یہ پوپیہ تھا پیوں سے ٹور ورنے میں مسافر بابا پردیسی بابا سیدہ نے ٹورا تو پہلے کوئی شاہ جو نہ چند بابا مچھی تک کھولو نہ مچھی باندے سیدہ نے منہ سادر پیو دی دی جی گا کہ ہاتھ رکھ میں مچھی کھولا
मासूमा सैयदा दी जिगर ते हाथ रखे इमाम ने मुट्ठी खोली है अम्मा रा बाप दे घर दी चाबी तनी रुपई है जिस समय जलसा पैदा हो गया कलिया जमीन ते आ लगी है आसमान दे फसल कर कर अल्लाह शलती कोई ना हो सके सके सत्य वन करने वाले बिस्मिल्लाह आज मैं एडी गरीब हो गई हां अम्मा रा बाप दिल्ली ने ते टूट गई चाबी मासूमा पकड़ नहीं सकी शायद इमाम रखी हुए चाबी लेकिन मासूमा दा अली अकबर दी भेंट यकदम मिजाज ले जा बदल गए सब तो चादर लहा के जमीन ते बिछाई अजे चादर दबा सज्जाद ने अली अकबर दा बाबा चादर दबा अली सर दा बाबा चादर दबा कुबरा ते सकीना दा बाबा अपना नाम चादर ना दलील चादर हारे कुलसुम दवी रुकैया दवी अब्बास दवी सैयदा दा हर कई दा ना चाहे तेरा कुछ ना लगदा हद बन क्या दी यतीम कई दे कुछ ले लेंदे ओ तुरवन मुसाफिर नदी दी दी राखी लेकिन लुस पैया चा सचा नदी का फर्क ना हो देखे मेरे पास इसे सतरवा सने रखता आया सैयदा दा केड़ा केड़ा जी बाबा केड़ा केड़ा सज्जन तरीका बात ना हो अजे पहला पहला सज्जन मेरा अलमा राजा का नाल जिस में फरज इतना भी लिखा इमाम की बारी हंजूर नाल पुछ के जा रहे हैं उस कोई नहीं मिलता लोग के फरमाइंद नो तेरी कबत ना सी तू जा कौन ना वे अम्मा बाप ना वे जेरी मिली ने से टुर गई है जेरी हुन 18 साल के जवान बैठो शाला भेड़ा तो नसीब हो मां सैयदा दा तीसरा कौन ना वे हो जाओ नानी कह दिया कि ओ नावे जेनु गरम हवा न लगे सैयदा दा ना चाहियो शाला सेरे पावे मेरी कबर ते ना आवे सैयदा दा ना चाहियो शाला जवानी मारे मेरी कबर ते ना आवे सैयदा दा हुक्म दे ना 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 चाहियो मेरा हक ना फिरा ना आवे ओ पहाड़ दे बीच दे ना दा ना चाहियो चादर चाक दुर पईए रोदी गई है जदों यारा जन्नत गई है मां फरमे में चौथा सजा